बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा जो टॉपिक है वो ये है जी कि पेपर एलएलबी के देने के लिए सबसे ज़्यादा आसान तरीका जो तैयारी का है वो क्या है और किस किताब से तैयारी करनी है और अपने गैस कैसे तैयार करने हैं। ठीक है, आज मैं आपको तरीका बताने लगा हूँ कि कैसे जो कॉलेजेस वाले हैं या जब भी आप पेपर देने जाते हैं तो डिफरेंट ग्रुप्स में जो है गैस आते हैं तो वो कैसे तैयार किए जाते हैं। ठीक है, या कोई कैसे तैयार करता है वो गैस, तो मैं आपको तरीका बताऊंगा कि कैसे तैयार किया जाता है कोई भी गैस के। ये क्वेश्चंस मतवक्को हैं कि पेपर में कल के पेपर में आपके आएंगे। एमसीक्यूज़ तो टोटल आपको हनी की बुक्स मिल जाएंगी एमसीक्यूज़ की। ठीक है, पूरे पिछले 5 साल के पेपर जो होते हैं 100 या 120 की वो बुक होती है, तो आपने वो तैयार कर लेना है। उसमें से आपको जो मोस्ट रिपीटेड है ना वो 15 तक कम अज़ कम, आपको मोस्टली 20 भी आ जाते हैं उसमें से। ठीक है, लेकिन कम अज़ कम 15 जो है ना वो आप ज़हन में रखें। अगर आप 5 साल के तैयार कर लेते हैं तो उसमें से कवर हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो आपने बुक कौन सी लेनी है? LLB BZU बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी की मैं बात कर रहा हूँ। उसके लिए जो स्पेसिफाई बुक है जो ज़्यादातर 95% स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं पास होने के लिए या नंबर भी लेने के लिए, तो वो हनी की बुक्स हैं। ठीक है, हनी अदारा बेसिकली मुल्तान का ही है, तो इसकी बुक से मशहूर हैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी में LLB के लिए। ठीक है, इसमें फ़ायदा क्या है कि इसमें इंग्लिश के साथ उर्दू तर्जुमा भी दिया हुआ है। आपको इंग्लिश में समझ नहीं आ रही तो आप ट्रांसलेशन भी रीड आउट कर सकते हैं बड़ी इजीली। ठीक है, तो आज एक फ़र्ज़ी मैंने बुक रखी है आपके सामने। ये पार्ट 2 की बुक है, एक पेपर है एडमन लॉ का। इसके बेसिकली 2 पोर्शन थे, एक था सिविल लॉ और एडमन लॉ। ठीक है, एडमन लॉ में से आएंगे जी टोटल 4 क्वेश्चन, आपको 2 करने होंगे। और जो सिविल सर्वेंट लॉ है उसमें से 3 आएंगे, आपने उनमें से 2 करने होंगे। ठीक है, तो आपके ज़हन में रहे कि जिस पार्ट में से 3 आने हैं और आपने 2 करने हैं, तो एग्जामिनर जो है वो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो हैं उनमें से डालेगा 1, ठीक है 2, ताकि जो है ना वो आप इजीली हल कर सकें। ठीक है, असूल ही ये है कि उसने अपने पास से तो कोई सवाल नहीं डाल देना। ठीक है, जो सवाल हैं उन्हीं में से पूछेगा ना। ठीक है, तो अब इसे तैयार कैसे करना है? आपने तैयार करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप हनी की बुक खोलें और सबसे पहले देखें कि आपके क्वेश्चन कितने हैं। ठीक है, अभी मैं जो पहला पार्ट है इसे तैयार करने का आपको तरीका बताऊंगा। ठीक है, बाकी आप इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी आसानी से कर लेंगे ये सीखने के बाद। ठीक है, ये देखें जी, चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट हो रहा है शॉर्ट नोट्स से। ठीक है, तो शॉर्ट नोट्स की तरफ आपने कभी नहीं जाना, क्योंकि अगर आप शॉर्ट नोट्स की तरफ जाएंगे तो ये कम से कम 20 से 25 होंगे। ये आपका टाइम बहुत ज़ाया करेंगे, लेकिन हो सकता है पेपर में मोस्टली नहीं आते ये शॉर्ट नोट्स जो हैं, क्योंकि ये लीगल टर्म है। ठीक है, आपने फ़र्ज़ करें उसके नीचे जो क्वेश्चन है अग्रीव्ड पर्सन का, वो आपने तैयार करना ईजी है 2 शॉर्ट नोट्स तैयार करने से। ठीक है, क्योंकि वो दोनों अलग अलग टर्म्स होंगी। ये अग्रीव्ड पे आप एक दफ़ा रीड आउट कर लेंगे, आप कई पेपर्स लिख सकते हैं बड़ी आसानी से, कई सफ़े लिख सकते हैं। ठीक है, लेकिन वो शॉर्ट नोट्स जो होंगे उनमें मवाद भी कम होता है, आपको समझने में मुश्किल होती है। ठीक है, तो इस वजह से उन्हें रहने दें, आप उन्हें इग्नोर करें। और ये जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ज़रा काइंडली ज़रा आप देखें जी। पहले पार्ट में है टोटल क्वेश्चन, ये देखें जी 11 क्वेश्चन है। ठीक है, अब हमने जो अपने गैस के क्वेश्चन हैं वो कैसे तैयार करने हैं, जो हमने सबसे पहले तैयार करने हैं। बाकी अगर हमारे पास टाइम बचा तो हम तैयार करेंगे। हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स के पास टाइम काफ़ी हो, वो 11 के 11 ही अपने तैयार करें, क्योंकि ये कानून है, ये आपकी जो प्रैक्टिस है उसमें बड़ा अहम किरदार अदा करेगा उसके बाद पास आउट होने के बाद इंशाल्लाह। तो ये देखें जी, मैंने जो तैयार किया वो आपका पेपर वो ये है। अग्रीव्ड पर्सन का क्वेश्चन आया 4 बार, ये मैंने छोड़ दिया। शॉर्ट नोट्स को आपको पता है क्यों छोड़ा है। ठीक है, इसे भी मैंने छोड़ दिया, इसे मैंने हिट लिस्ट में नहीं रखा अपनी में, जो मेन लिस्ट है इसे हम तैयार नहीं करेंगे। ठीक है, हमने कोशिश करनी है 11 क्वेश्चन में से 5 करें, और 5 में से इंशाल्लाह जो 4 क्वेश्चन है वो आपको 4 आपने 2 ही करने हैं ना, 2 इंशाल्लाह आप यकीन रखें इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। ठीक है, मैं इसको 100% तो नहीं कह सकता, एक चांस ही, एक आइडिया लगाना होता है। ठीक है, तो 5 जो तैयार करेंगे उनमें से कम आपको 2 ज़रूर आ जाएंगे। ठीक है, तो अग्रीव्ड पर्सन को हमने छोड़ दिया।
2 سوال ہم نے چھوڑ دیے، بقایا رہ گئے 9 جی۔ اس کے بعد آ گیا جی ایڈمن لا کا کویشچن۔ ایڈمن لا کا کویشچن اگر آپ دیکھیں تو 12 بار آیا یہ کویشچن، ٹھیک ہے، پچھلے 12 پیپرز میں آ چکا ہے یہ کویشچن، تو اسے تو تیار کرنا بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک یہ کویشچن ہو گیا ہم نے جو تیار کرنا ہے۔ دوسرا اس کے بعد آ جائیں جی ایڈمن فنکشنز، یہ 5 بار آیا جی، اسے بھی تیار کرنا بنتا ہے کیونکہ یہ جو ہماری ریپیٹڈ کویشچن کی جو پالیسی ہے اس میں آ رہا ہے۔ آگے آپ دیکھ لیں جی گورنمنٹ لائبلٹی ہے، یہ ایک بار آیا ہے، اسے آپ نے لیو کر دینا ہے، اسے چھوڑ دینا ہے۔ اس کے بالکل ساتھ ہی جو کویشچن ہے ڈیلیگیٹڈ لیجسلیٹو فنکشنز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 6 بار آیا ہے، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے جو پریپیئر کر لینا ہے۔ اس کے بعد جی دیکھیں یہ فیڈرل امبرسمنٹ کا کویشچن ہے، یہ 13 بار آیا ہے۔ یہ ہنی کی بکس میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ میں نے کوئی اسپیشلی نہیں تیار کیا ہوا پرفارما، یہ ہنی کی بکس جو پہلے پیپر اپنا پہلے پیج ہوتے ہیں نا جس پہ کویشچن نمبر دیے ہوتے ہیں، ادھر ہی لکھا ہوا ہے کہ کون سا کویشچن کتنی بار ریپیٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ فیڈرل امبرسمنٹ کا کویشچن 13 ٹائمز ریپیٹ ہوا ہے، تو اسے تو تیار کرنا بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ گیا جی نیچرل جسٹس، یہ کویشچن آیا ہے 10 بار، آپ دیکھ سکتے ہیں 10 بار یہ کویشچن آیا ہے، تو ساتھ لکھا بھی ہوا ہے کہ کون کون سے پیپر میں آیا، 2017 کے فرسٹ اینول میں، 2016 کے سیکنڈ اینول میں، ٹھیک ہے۔ تو اسے بھی آپ نے تیار کرنا ہے، یہ موسٹ ریپیٹڈ کویشچن ہے، اس کے بھی آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ اس کے بعد آ گیا جی سوری یہ نیکسٹ جو ہے نا وہ کھل گیا، نیچرل جسٹس کے آگے تھا جی پیپر جو وہ ہے جی پیج نمبر یہ، ٹھیک ہے۔ ادھر آپ دیکھیں جی ایگزیکٹو ڈسکریشن ہے، انتظامی صوابدیدی، تو اسے ہم نے چھوڑ دینا کیونکہ یہ 3 ٹائم آیا ہے، اس سے زیادہ بار ہمارے پاس کویشچن موجود ہیں جو اس سے بھی کئی بار زیادہ آ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جی نو ون کین بی جج ان ہز اون کیس، تو یہ بھی ایک بار آیا، اسے بھی ہم نے چھوڑ دینا۔ اس کے بعد ہے جی جوڈیشیل ریویو آف ایڈمنسٹریٹو ایکشنز، یہ بھی 3 بار آیا، اسے بھی ہم نے چھوڑ دینا، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے سٹارٹ ہونا ہے کہ سب سے زیادہ بار جو آیا اس سے نیچے کی طرف ہم نے آنا ہے، کہ جو سب سے زیادہ بار آیا وہ ٹک کرنا ہے، اس کے بعد جو اس سے کم بار آیا جو کم بار آیا، تو ہم نے اس طرح ہمارے ٹوٹل کویشچن تھے 11 میں سے ہم نے جو چوز آؤٹ کیے ہیں وہ ہیں جی 5، تو 5 اگر آپ تیار کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ بڑی امید ہوتی ہے اللہ کے گھر کی کہ اس میں سے 2 کویشچن آپ کو ضرور آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح جب آپ پیپر کے دنوں میں آپ انتظار کرتے ہیں جی گیس آئے، ہمارے پاس گیس آئے، تو گیس اسی طرح تیار کیا جاتا ہے کہ جو ریپیٹڈ کویشچن ہے ان کا گیس تیار کیا جاتا ہے۔ ہاں ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، جو MCQs ہیں ان پہ آپ نے گیس پہ جو ہے نا وہ بھروسہ نہیں کرنا، وہ آپ پچھلے 5 سال کے اگر پڑھنے بیٹھیں تو 45 سے 50 یا 60 منٹس میں آپ ایزیلی اسے ریڈ آؤٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طرح آپ نے جو کویشچن ہیں وہ شارٹ کرنے ہیں، تو جتنے بھی فرض کریں کسی بک میں 20 کویشچن ہیں تو آپ نے جو ہے نا وہ کم از کم 8 جو موسٹ ریپیٹڈ ہیں جو زیادہ بار آئے ہیں وہ آپ نے تیار کر لینے ہیں، تو بڑی ایزیلی انشاءاللہ آپ کو جو 4 کویشچنز آپ نے اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں ان میں سے انشاءاللہ آ جاتے ہیں ایزیلی۔ یہ پالیسی یہی ہے، ہم نے بھی 3 سال اسی طرح بیسیکلی کئی گروپس میں شیئر کرتا رہا ہوں اسی طرح تیار کر کے گیس پیپر، تو الحمدللہ کبھی کبھار میرے خیال میں پارٹ 2 میں ایک بار ہوا تھا تو کہ پیپر میں سے کویشچن جو ہے نا وہ 8 میں سے 3 آئے تھے، چوتھا نہیں آیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو وہ تو بندہ ایزیلی تیار کر لیتا، لیکن موسٹلی جو ہے نا وہ کم از کم 4 آتے رہے ہیں ان 8 میں سے، ٹھیک ہے۔ وہ اسی طرح تیار ہوتے تھے، میرے پاس کوئی یا کسی دوسرے کے پاس کوئی گدر سنگھی تو نہیں ہے جدھر سے وہ چیک کر لیتا ہے کہ جی کون سا کویشچن آنا ہے، اسی طرح چیک کیا جاتا ہے کہ کون سا کویشچن موسٹ فیوریٹ ہے اس کا جو وہ ریپیٹ کرتا رہتا ہے ایگزامینر، تو اس طرح آپ نے تیار کر کے جی ایزیلی انشاءاللہ پاس ہو سکتے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔